तमाम रोशन निगाहों और बेदार समातों को सलाम अर्ज़ है। अज़ीज़ान मन, एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर्रा यानी काले रंग के सख्त पत्थरों वाली ज़मीन के इलाके से गुजरे तो आपके लबों पर जारी हुआ इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। साहबा कराम डर गए कि शायद सफ़र में कोई हादसा पेश आने वाला है, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैंने ये कलमा इसलिए नहीं पढ़ा कि अभी कोई हादसा पेश आने वाला है, बल्कि जिस जगह को तुम लोग देख रहे हो यहाँ अनकरीब मेरी उम्मत के अफराद को बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाएगा। यानी तारीख में यह बात साबित है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वाक़े हर्रा की खबर बहुत पहले ही दे दी थी। वाक़े हर्रा जो कि वाक़े करबला के बाद इस्लाम का दूसरा बड़ा सानहा और दर्दनाक और गजबनाक वाक़या है। यह वाक़या क्यों पेश आया? अजीज़ान मन, तारीख़ तिबरी में है कि उस्मान बिन मोहम्मद, जिसने यजीद बदबख्त के दौरे हुकूमत में मदीने का चार्ज संभाला, उस बदबख्त ने यजीद की फरमाइश पर मदीने से एक बुजुर्गान का गिरोह शाम की तरफ भेजा ताकि वो अपनी आंखों से करीब से यजीद की सो कॉल्ड सखावत और बख्शिश को देख सके। अजीज़ान मन, ये गिरोह शाम तो गया, लेकिन वापसी पर बजाय ये मदीने के लोगों के सामने यजीद की तारीफों के पुल बांधता, उसके गीत गाता, इस गिरोह ने इन अल्फाज में यजीद की बुराई शुरू कर दी कि हम एक ऐसे शख्स के पास से आ रहे हैं जिसका कोई दीन नहीं है, जो शराबी है, जो फासिक है, जो लाहव व लाभ की महफिलों और मौसीकी का आदी है, जो कुत्तों से खेलता है। लिहाजा हम ऐसे शख्स की अताअत को कबूल नहीं कर सकते, हम ऐसे शख्स की बैअत नहीं कर सकते, हम ऐसे शख्स को अपना खलीफा नहीं मान सकते। अजीज़ान मन, बस फिर क्या, जैसे ही मदीने में होने वाले शोरिश की इत्तला यजीद को दी गई तो उस बदबख्त ने अब्दुल्ला बिन जाफर और बशीर बिन नुमान, जो कि अंसार में से लेकिन हमेशा बनु उमैया का हामी रहा है, उसके जरिए मदीने के लोगों को कंट्रोल करने की और अपनी तरफ माइल करने की कोशिश तो की, मगर नाकाम रहा। मदीने के लोगों ने अब्दुल्ला बिन हंजला की सरबराही में उस्मान बिन मोहम्मद को ओहदे से बरतरफ किया और अब्दुल्ला बिन हंजला के हाथों पर बैत कर लिया, और फिर उन लोगों ने मरवान के घर पर मौजूद जो बनु उमैया के लोग थे उनका मुहासरा कर लिया, जिनकी तादाद तकरीबन 1000 अफराद पर मुश्तमिल थी। जब मामलात यजीद के हाथों से निकलते जा रहे थे तो और सब इन सारे हालात और वाकयात की खबर यजीद को दी गई तो फिर उसने मुस्लिम बिन उकबा की सरबराही में एक लश्कर मदीने की तरफ रवाना किया और साथ ही ये ऐलान किया कि जो मुस्लिम के लश्कर में शामिल होगा उसे 100 दिनार इजाफी दिए जाएंगे। बस फिर क्या, यह सुनना था कि बेशुमार शामी इस लश्कर में शामिल हो गए। मुस्लिम बिन उकबा की सरबराही में मदीने जाने वाले लश्कर की तादाद तारीख की किताबों में 5000 से लेकर 27,000 तक लिखी गई है। अजीज़ान मन, जब मुस्लिम की सरबराही में लश्कर मदीने की तरफ रवाना होने लगा तो यजीद ने मुस्लिम को बुलाया और कहा कि जाओ और अहले मदीना को 3 दिन की मोहलत दो ताकि वो मेरी अताअत कर लें, और अगर वो ऐसा कर लें तो फिर उन्हें छोड़ देना, लेकिन अगर वो ऐसा ना करें तो उन पर जुल्म करना, उनका खून बहाना, और जब तुम उन पर गलबा पालो तो फिर 3 दिन तक मदीने को अपने लश्करों पर हलाल करार दे देना। अजीज़ान मन, किस मदीने पर जिसकी अजमत, जिसकी हुर्मत, जिसकी अहमियत से इनकार मुमकिन नहीं, जो तारीख इस्लाम में जो शहर बहुत अहमियत का हामिल रहा है, जिस शहर को निस्बत एक ऐसी हस्ती से है जो वजह तख्लीक कायनात है, जो महबूब परवरदिगार है, जिसकी शान में, जिसकी फजीलत में, जिसकी अहमियत में बेशुमार रिवायतें मौजूद हैं। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का इरशाद मुबारक है कि मक्का हरम खुदा है, मदीना हरम रसूल है और कूफा मेरा हरम है। जो भी इन शहरों पर जुल्म और सितम का इरादा रखेगा तो खुदा ताला उसको नेस्तो नाबूद कर देगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिवायत मिलती है कि अल्लाह की लानत हो उस पर जो इस शहर मदीना पर नाशाइस्ता काम सर अंजाम दे और उस पर भी जो ऐसे शख्स को यहां पनाह दे। रावी कहता है कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, नाशाइस्ता काम से आपकी क्या मुराद है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल कत्ल अल कत्ल अल कत्ल, कत्लो गारत करी। यजीद बदबख्त और उसकी फौज ने वाक़े हर्रा में जो जुल्म और सितम किए वो इंतहाई दर्दनाक है, दिलों को दहला देने वाला है। वाक़े करबला में नबी के घर वालों पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े गए, उनकी तौहीन की गई, और वाक़े हर्रा में नबी के
در والوں کی بے حرمتی کی گئی، ان پر ستم کیے گئے۔ عزیزان من، جیسے ہی اہل مدینہ کو یزید کی جانب سے بھیجے ہوئے لشکر کے آنے کی اطلاع ملی تو انہوں نے اپنے دفاع کے لیے شہر کے اطراف میں خندق کھودی تاکہ یزیدی لشکر وہاں داخل نہ ہو سکے شہر کی حدود کے اندر۔ جب شامی لشکر وہاں پہنچا تو انہوں نے ہرہ نامی علاقے پر پڑاؤ ڈالا اور یہیں پر عبد الملک بن مروان ان کے ساتھ شامل ہوا، اور اس نے اپنے وعدے کا بھی پاس نہ رکھا اور اسی جگہ مسلم کے ساتھ مل کر اس نے شہر پر حملہ کرنے کا نقشہ تیار کیا۔ اور پھر مروان نے قبیلہ بنی حارثہ کو مال و زر کا لالچ دیا اور ان کی مدد سے شامی فوج کو مدینے میں داخل کروا دیا۔ بس جیسے ہی عزیزان من شامی فوج مدینے میں داخل ہوئی تو انہوں نے قتل و غارت گری کا ایک بازار گرم کر دیا۔ ہر طرف خون ہی خون، مدینے جیسی پاک اور مقدس سرزمین پر گھوڑے دوڑائے گئے، کسی کو بھی نہ چھوڑا گیا، کوئی مرد، عورت، بچہ، بوڑھا، جوان ایسا نہ تھا جس پر بدترین ظلم و ستم نہ کیا ہو۔ تاریخ نے اس حادثے کے نتیجے میں عزیزان من قتل ہونے والوں کی تعداد کو 10,000 سے 15,000 کے درمیان لکھا ہے۔ عزیزان من، تاریخ میں نقل ہے کہ اس واقعے کے نتیجے میں شہید ہونے والوں میں 80 افراد اصحاب رسول میں سے تھے، تقریباً 700 افراد انصار و مہاجرین میں سے، اور تابعین کی تعداد 10,000 سے زیادہ تھی۔ ایک اور روایت ہے کہ اس حادثے میں خاندان ابو طالب کے 2 افراد، بنی ہاشم و قریش کے تقریباً 90 افراد اور دیگر علاقوں سے شہید ہونے والوں کی تعداد 14,000 سے زیادہ تھی۔ اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اس واقعے میں 700 افراد ایسے شہید کیے گئے جو حافظ قرآن تھے۔ مختصر یہ کہ شامی فوج نے، اس بدبخت فوج نے مدینے میں اخلاقی اقدار کو پامال کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی، انسانیت سے گرے ہوئے ہر اس کام کو سر انجام دیا جس سے روح انسانیت کانپ اٹھے، ظلم کی ایسی داستان رقم کی جسے سن کر پڑھ کر دل دہل جائے۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ ایک شامی فوجی ایک گھر میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ ایک عورت نے ایک بچے کو جنم دیا ہے۔ اس نے اس عورت سے پوچھا، کیا گھر میں کوئی ایسی چیز ہے جسے میں لوٹ کر لے جاؤں؟ اس عورت نے کہا کہ خدا کی قسم یہاں کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی وہ فوجی طیش میں آ گیا اور اس نے غصے میں اس نومولود کو اٹھا کر دیوار میں دے مارا، اس طرح کہ اس کا مغز باہر آ گیا۔ عزیزان من، خواتین کی عصمت دری کی گئی۔ جب شامیوں نے اہل مدینہ پر قبضہ پا لیا تو یزید کے حکم کے مطابق مسلم نے اہل مدینہ کی جان و مال و ناموس کو اپنے سپاہیوں پر 3 دن تک حلال قرار دیا۔ ہزاروں عورتوں اور لڑکیوں کی عزتوں کو تار تار کیا گیا، ان کے ساتھ زنا کیا گیا۔ ابن کثیر نے اس واقعے کو یوں بیان کیا ہے کہ واقعہ ہرہ کے بعد 1,000 کنواری لڑکیوں نے بچوں کو جنم دیا۔ جب قتل و غارت گری کا بازار کچھ ٹھنڈا ہوا تو اہل مدینہ کے گلوں میں غلامی کا طوق ڈال دیا گیا اور یہ اعلان کیا گیا کہ آج سے تم سب یزید کے غلام، اور جو بھی اس حکم سے روگردانی کرے گا اس کی گردن اڑا دی جائے گی۔ عزیزان من، واقعہ ہرہ میں اصحاب و تابعین و انصار و مہاجرین سب پر ظلم و ستم کیا گیا۔ مدینہ جیسی مقدس اور پاک سرزمین کی بے حرمتی کی گئی، مسجد نبوی کی حرمت کو پامال کیا گیا، صحن حرم کو خون سے آلودہ کیا گیا، وہاں گھوڑے باندھے گئے۔